अस्सलाम वालेकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं मोहम्मद एहसान उल्लाह। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले आपको बताएं कि हुर्रियत कमांडर बुरहान वानी की शहादत को 4 बरस बीत गए। वादी में आज मुकम्मल हड़ताल। भारतीय फौज के जुल्म सितम से तंग आकर बुरहान मुजफ्फर वानी ने सिर्फ 15 बरस की उम्र में कलम छोड़कर बंदूक उठाई, दम तोड़ती तहरीक आज़ादी में नई रूह फूंकी और अपने हिस्से का शमा जलाकर जाम शहादत भी नोश किया। 7 जुलाई 2016 की रात बुरहान मुजफ्फर वानी जिला अनंतनाग के गांव हमदावा में अपने जिगरी दोस्त सरताज अहमद शेख के हमरा एक घर में मेहमान थे। अपनों की गद्दारी से कमांडर बुरहान वानी और सरताज अहमद शेख दुश्मन के निरगे में आ गए। आज़ादी के मतवाले पूरी रात दुश्मन का डटकर मुकाबला किया और लड़ते लड़ते शहीद हो गए। बुरहान वानी सिर्फ 15 बरस के थे जब भारतीय फौज के जुल्म सितम के सामने दीवार बनने का फैसला किया और कलम छोड़कर बंदूक उठा ली। चंद ही बरसों में कमांडर के ओहदे तक पहुंच गए और सिर्फ 21 साल की उम्र में अपने हिस्से का चिराग जलाकर राहें अदम हो गई। अभी आपको बताएं कि पाकिस्तान ने भारतीय रियासती दहशतगर्दी का मामला अक़वाम मुत्तहिदा में उठा दिया है। पाकिस्तान के अक़वाम मुत्तहिदा में मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम कहते हैं स्टॉक एक्सचेंज और चीनी कौंसल खाने पर हमले भारत ने कराए। भारतीय रियासती दहशतगर्दी से पाकिस्तानी सलामती को खतरात भी लाहक हैं। पाकिस्तान के अक़वाम मुत्तहिदा में मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने भारत के खिलाफ तकरीर करते हुए कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा में इंसदाद दहशतगर्दी का हफ्ता मनाया जा रहा है। भारतीय रियासती दहशतगर्दी से पाकिस्तानी सलामती को खतरात भी हक हैं। मुनीर अकरम ने अक़वाम मुत्तहिदा से भारत की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी का नोटिस लेने का मुतालबा करते हुए कहा कि पाकिस्तान भारत की जानिब से दहशतगर्दी से मुतासिर है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज कराची हमले में भारत मुलव्वस था। भारत पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए ग्रुपों की आनत कर रहा है और कराची में चीन के कौंसलेट के हमले में भी भारत मुलव्वस था। मुस्तकिल मंदूब ने मकबूजा कश्मीर की है और भारत कश्मीर की जिद्दोजहद को दहशतगर्दी का गलत रंग दे रहा है, मगर भारतीय मुजालिम कश्मीरियों के हौसले को गैर मुतसलसल नहीं कर सकते। मुनीर अकरम ने कहा कि भारत में इस्लामोफोबिया अरूज पर है और फरवरी में नई दिल्ली के मुस्लिम कश फसादात इस्लामोफोबिया की मिसाल हैं। भारत में मुसलमानों समेत दिगर अक़लियतों को दबाया जा रहा है। बीजेपी की हुकूमत RSS के हिंदुत्वा के नजरिए पर अमल पैरा है। बीजेपी और RSS की इस्लाम दुश्मन पॉलिसी को कोरोना के दौरान तेजी हुई है। हिंदुत्वा के नजरिए की इंतहा पसंदी खुद एक दहशतगर्दी है। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी सफीर की तकरीर पर भारत ने वावेला मचाया और भारत के मुस्तकिल मंदूब ने पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा सराई की। भारतीय मुस्तकिल मंदूब सफारती आदाब को भुलाकर पाकिस्तान के खिलाफ शोर करने लगे। बुलेटिन में आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि यूरोपीय यूनियन एविएशन भी मुश्तबा लाइसेंस के मामले पर पाकिस्तानी पायलट्स के खिलाफ मुतहरिक हो गई। यूरोपीय यूनियन एविएशन ने रुकन ममालिक को पाकिस्तानी पायलट्स को काम करने से रोकने के अहकामात के लिए खत लिख दिया है। मुश्तबा लाइसेंस का मामला यूरोपीय यूनियन एविएशन तक पहुंच गया है। यूरोपीय यूनियन एविएशन ने रुकन ममालिक को पाकिस्तानी पायलट्स को ग्राउंड करने के अहकामात भी जारी कर दिए हैं। यूरोपीय यूनियन एविएशन सेफ्टी एजेंसी ने रुकन ममालिक को खत में कहा कि 40% पायलट्स के लाइसेंस मशकूक होने का इंकशाफ हुआ है। ये सूरत हाल बाजी में खतरनाक है। पाकिस्तान की जानिब से जारी लाइसेंस पर काम करने वाले पायलट्स मुअत्तल कर दिए। मुश्तबा लाइसेंस के मामले पर सिविल एविएशन ने PIA के 34 पायलट्स के लाइसेंस मनसूख कर दिए हैं। तफसीलात के मुताबिक मुश्तबा लाइसेंस का मामला तूल पकड़ गया है। सिविल एविएशन ने मुश्तबा लाइसेंस के हामिल पायलट्स को मनसूख कर दिया है। टीवी टुडे ने लाइसेंस मनसूख होने वाली पायलट्स की फहरिस्त भी हासिल कर ली है। मुश्तबा लाइसेंस का मामला विफाकी काबीना के इजलास में ज़ेर गौर आया था। विफाकी काबीना ने मुश्तबा लाइसेंस के हामिल पायलट्स के खिलाफ फौरी एक्शन की हिदायत भी की थी। बुलेटिन में दीगर खबरें शामिल करते हुए आपको बताएं कि वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी एक बार फिर ईद की पेशगोई कर दी। कहते हैं पाकिस्तान में ईद उल अजहा 31 जुलाई को होगी। 21 जुलाई को ज़िलक़द का चांद नजर आ जाएगा जो कराची में भी देखा जा सकेगा। वजीर साइंस की टीवी टुडे के मॉर्निंग शो में गुफ्तगू। ईद उल अजहा की 31 तारीख को है और इस बार ज्यादा जो चांद है वो आपको कराची में नजर आ जाएगा। पहले ये ईद का चांद आपको पता है 10 दिन पहले नजर आता है। जी जी।
تو یہ آپ کو 21 تاریخ کو جو ہے یہ چاند جو ہے یہ نظر آ جائے گا، ٹھیک ہے، اور 31 تاریخ کو جو ہے وہ انشاءاللہ 31 تاریخ کو جو ہے وہ عید ہوگی. تو اس کے حوالے سے اگر ہم دیکھ لیں کہ ایس او پیز کے حوالے سے اگر ہم اس اسمارٹ لاک ڈاؤن کی بات کر لیں تو کہیں کہیں جو ہے وہ اب اسمارٹ لاک ڈاؤن تو نظر نہیں آتا. بالکل ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے لوگوں نے جو ہے وہ ایس او پیز کو فالو کرنا چھوڑ دیا ہے. اور کرونا کے حالات میں اس میں کس طرح سے جو ہے وہ حکومت کے اقدامات جو ہے وہ نظر آئیں گے، کیا معاملات ہوں گے، اس پہ بھی اگر تھوڑی سی آپ روشنی ڈال دیں تو. ابھی تو پاکستان کی جو ہینڈلنگ ہے وہ کافی اچھی رہی ہے، اور جس طرح سے جو منسٹر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے پریڈکٹ کیا تھا کہ جون ہمارا پیک ہوگا، جی تو ابھی تک تو لگ رہا ہے کہ وہ جو ڈیٹا تھا وہ بالکل صحیح تھا. جون میں ہم نے پیک کیا اور اس کے بعد اب ہم پیک سے جو ہے وہ نیچے آ رہے ہیں. بالکل تو اس میں دیکھتے ہیں کہ اب ابھی تک اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے پاکستان میں حالات. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کہتے ہیں پی آئی اے سمیت ہر معاملے پر سچ قوم کے سامنے لا رہے ہیں. پارلیمانی سیکرٹری نذیر چوہان اور پارٹی وفود سے بات چیت کرتے ہوئے گورنر پنجاب چودھری سرور کا کہنا تھا کہ قومی اداروں کو کرپشن اور سیاسی مداخلت سے پاک کر رہے ہیں. ماضی میں میرٹ کو نظر انداز کیا جاتا رہا، مگر اب ایسا نہیں ہوگا. اداروں میں اصلاحات اور ہر سطح پر میرٹ اور شفافیت کو یقینی بنایا جائے گا. وینٹیلیٹرز کی مقامی سطح پر تیاری پاکستانی اداروں کو بڑی کامیابی ہے. ملکی ترقی کا شاہکار سی پیک منصوبہ کامیابی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے، جو پاکستان کو بہت اوپر تک لے کر جائے گا. انہوں نے کہا کہ عوام کو کورونا کے ساتھ ساتھ معاشی مسائل سے بچانے کے لیے متوازن حکمت عملی پر کاربند ہے. کورونا کے خلاف جنگ میں این سی او سی قومی کاوشوں کو مربوط بنانے کا مرکز بھی ہے. کورونا پھیلنے سے روکنے کے لیے حکومت کے ساتھ عوام کو بھی ذمہ داری پوری کرنا ہوگی. اہم خبر ہے، آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. چودھری محمد سرور کا یہ کہنا ہے کہ پارلیمانی سیکرٹری کے ساتھ نذیر چوہان اور پارٹی وفود سے یہ بات چیت ہوئی ہے. انہوں نے کہا کہ قومی اداروں کو کرپشن اور سیاسی مداخلت سے پاک کر رہے ہیں. ماضی میں میرٹ کو نظر انداز کیا جاتا رہا، مگر اب ایسا نہیں ہوگا. اداروں میں اصلاحات اور ہر سطح پر میرٹ اور شفافیت کو یقینی بنایا جائے گا. وینٹیلیٹرز کی مقامی سطح پر تیاری پاکستانی اداروں کو بڑی کامیابی ملی ہے. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ لاہور سے لائن پر موجود ہے شعیب ہاشمی. ان سے مزید جانیں گے. شعیب ہاشمی، گورنر پنجاب نے مزید کیا کہا، اپڈیٹ کیجیے گا. بالکل، گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے پارلیمانی سیکرٹری نذیر چوہان اور پارٹی کے وفود نے آج اہم ملاقاتیں کی ہیں. ان ملاقاتوں میں گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ قومی اداروں کو کرپشن اور سیاسی مداخلت سے پاک کر رہے ہیں. تاہم ماضی میں میرٹ کو نظر انداز کیا جا رہا تھا، لیکن اب ایسا نہیں ہوگا. گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ پی ائی اے سمیت ہر معاملے پر سچ جو ہے وہ قوم کے سامنے لا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ اداروں میں اصلاحات اور ہر سطح پر میرٹ کا شفافیت کو یقینی بنایا جا رہا ہے. گورنر پنجاب نے مزید کہا کہ وینٹیلیٹرز کی مقامی سطح پر تیاری سے پاکستانی اداروں کو بڑی کامیابی ملے گی. ان کا کہنا تھا کہ الحمدللہ ملکی ترقی کا شاہکار سی پیک منصوبہ کامیابی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے، اور سی پیک منصوبہ انشاءاللہ پاکستان کو بہت اوپر تک لے کر جائے گا. گورنر پنجاب کا مزید کہنا تھا کہ عوام کو کورونا کے ساتھ ساتھ معاشی مسائل سے بچانے کے لیے متوازن حکمت عملی پر کاربند ہیں. تاہم کورونا کے خلاف جنگ میں قومی کاوشوں کو مربوط بنانے کی ضرورت پر انہوں نے زور دیا. اس کے علاوہ ملکی سیاسی صورتحال سمیت اہم معاملات پر بھی گورنر پنجاب سے جو پی آئی کے وفود نے ملاقات کی ہے انہوں نے مشاورت کی ہے. خاص طور پر کچھ ایسی چہم گوئیاں آ رہی تھیں کہ جس میں لگ رہا تھا کہ کوئی وزیر اعلیٰ پنجاب کے خلاف کوئی تحریک عدم اعتماد لائی جا رہی ہے. تو اس حوالے سے بھی جو آج پیپلز اس میں گورنر پنجاب سے جو ملاقات کی ہے نذیر چوہان اور پارٹی کے دیگر وفود نے، تو اس میں گورنر پنجاب نے انہیں کلیئر کیا ہے کہ اس قسم کی کوئی ایسے معاملات نہیں ہیں، جبکہ اتحادی جو ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ تعاون کر رہے ہیں اور حکومت کے شانہ بشانہ اقدامات کر رہے ہیں. جی اچھا شعیب ہاشمی، یہ بھی بتائیے گا کہ انہوں نے اس کا بھی ذکر کیا ہے کہ این سی او سی قومی کاوشوں کو مربوط بنانے کا بھی مرکز ہے. اس کے بارے میں کیا تفصیلات ہے، آگاہ کیجیے گا. یہ بالکل این سی او سی کے حوالے سے بھی گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ اس کے اقدامات جو ہیں ان کو مزید اس میں بہتری جو ہے وہ لے کر آئیں گے، اور ان کے اقدامات کی وجہ سے بہت سے اچھے اقدامات جو ہیں وہ بھی سامنے آئے ہیں. تاہم ان کا یہ کہنا تھا کہ وفود کو جو طریقے کے ساتھ وفود جنہوں نے ملاقات کی ہے انہوں نے گورنر پنجاب اور وزیر اعلیٰ پنجاب پر اپنے بھرپور اعتماد کا اظہار بھی کیا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ حکومت کے خلاف جو بھی سازشیں کی جا رہی ہیں اس میں پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں ان تمام سازشوں کو جو ہے وہ ناکام بنا دیں گے. جی بہت شکریہ شعیب ہاشمی، آپ ہمیں تمام تر تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے.
مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال کہتے ہیں پاکستان اس سے پہلے کبھی یتیم نہیں ہوا تھا۔ پی آئی اے پائلٹ سے متعلق وزیر ہوابازی کا بیان غیر ذمہ دارانہ تھا۔ کپتان خوب روح ہے لیکن ٹیم ان کو اہل نہیں ملی۔ آئندہ کچھ دنوں میں اپوزیشن کی آل پارٹیز کانفرنس ہوگی۔ آپ کو بتا رہے ہیں مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال کہتے ہیں پاکستان اس سے پہلے کبھی یتیم نہیں ہوا تھا۔ پی آئی اے پائلٹ سے متعلق وزیر ہوابازی کا بیان غیر ذمہ دارانہ تھا۔ کپتان خوب روح ہیں لیکن ٹیم ان کو اہل نہیں ملی۔ آئندہ کچھ دنوں میں اپوزیشن کی آل پارٹیز کانفرنس ہوگی۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ آئیے آپ کو براہ راست اسلام آباد لیے چلتے ہیں۔ اس کے لیے وہ اپنے پاس رکھ سکتے تھے، عزیر بلوچ کو انہوں نے رکھا۔ پھر اس وقت رینجرز نے ریکویسٹ کی، مجھے صحیح دی، لیکن ایک جے آئی ٹی بنی۔ جے آئی ٹی بھی اینٹی ٹیررسٹ ایکٹ کے تحت بنتی ہے۔ اس میں پولیس کا کوئی افسر اس کو ہیڈ کرتا ہے۔ تو وہ ایک جے آئی ٹی بنی جس میں 7 ممبران تھے۔ پولیس کے ایک ایس ایس پی تھی، اس کو ہیڈ کر رہے تھے۔ پولیس کے سی ٹی ڈی کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ اور اسپیشل برانچ، آئی بی، آئی ایس آئی، ایم آئی اور رینجرز، ان کے نمائندے، وہ سب ہر جو ادارہ ہے وہ اپنے اپنے نمائندے نامنیٹ کرتی ہے۔ چیف منسٹر صاحب نے اس وقت وہ جے آئی ٹی بنائی۔ اس جے آئی ٹی کے 7 لوگوں نے، یہ ابھی میں نے پتہ کیا 29 اپریل ہے شاید یا 28 اپریل ہے، انہوں نے اس کے ہیڈ نے وہ اوریجنل جے آئی ٹی وتھ اوریجنل سگنیچرز ہوم ڈپارٹمنٹ کو جمع کرائی، اور اس وقت بھی وہ اوریجنل ایک بار کورٹ میں وہ جمع کرا چکے ہیں، کورٹ نے اس کو دیکھ کے واپس کیا۔ 7 سگنیچرز کی اوریجنل جے آئی ٹی ہوم ڈپارٹمنٹ میں موجود ہے۔ دیٹ از دی جے آئی ٹی ایک ہوتی ہے جوائنٹ، ایک میں پوری جواب دے دوں اس لیے بڑا امپورٹنٹ سوال ہے، بہت باتیں اس پہ اٹھی ہیں۔ جے آئی ٹی ایک ہوتی ہے، سیورل نہیں ہوتی ہیں۔ اگر میں اپنے گھر لکھ دوں کہ جی آپ نے یہ جو کاروائیاں کی ہیں اور اس پہ ایک جے آئی ٹی بنے اور اس پہ 7 لوگ بیٹھے ہوں اور آپ کی انٹروگیشن کریں اور کہیں جی یہ چیز ہے، اس پہ 7 لوگوں کے سگنیچر ہیں، اوریجنل سگنیچرز ہمارے پاس ہوم ڈپارٹمنٹ میں موجود ہے۔ کورٹ میں بھی وہی جے آئی ٹی جمع کرائی گئی تھی جب کورٹ نے مانگی تھی ہم سے سیلڈ انویلپ میں، کورٹ نے اس کو کھولا، جو مجھے پتا ہے پڑھا اور سیلڈ انویلپ میں واپس کر دی۔ ہمیں لا ڈپارٹمنٹ نے اور ہمارے ایڈوکیٹ جنرل کرمنل پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ ہے، انہوں نے ایڈوائز یہ کیا تھا کہ جے آئی ٹی جو ہم نے نہیں ریلیز کی نا، یہ آپ جے آئی ٹیز ریلیز نہ کریں، اس لیے کہ میرا نام، آپ کا نام، کسی کا بھی نام، وہ سب ہوشیار ہو جائیں گے۔ اوریجنل رومرز تو اپنی جگہ پھیلتے ہیں، کیس کمزور ہوگا تو آپ جے آئی ٹی نہ کریں۔ انفارچونیٹلی علی زیدی نے ایک غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایک انسائنڈ کاپی، جسے وہ خود کہہ رہے ہیں کہ انسائنڈ ہے، پتہ نہیں اتنے صفحے، پتہ نہیں کتنے صفحے بتا رہے ہیں، وہ اس سے پڑھنا شروع کر دیا۔ ہمارے اوپر پولیٹیکل پریشر آیا۔ پھر میں نے ایڈوکیٹ جنرل سے ان سے بات کی، انہوں نے کہا جی، میں نے کہا یہ ہمارا پولیٹیکل پریشر ہے، ہم سب لا ڈپارٹمنٹ بیٹھا، ہم نے کہا یہ پولیٹیکل پریشر کی وجہ سے ہمیں یہ ریلیز کرنی پڑے گی، نہیں تو ہمیں جو لیگل ڈپارٹمنٹ نے پہلے یہ ایڈوائز، ان کی ایڈوائز پہ ہم نہیں ریلیز کر رہے تھے۔ ایک انکوائری ہے نا، اس کو پبلک کر دینا، اور خود کہہ رہے ہیں 198 قتل، پتہ نہیں کتنے قتل کیے ہیں، جو اس کے ساتھ انوالو ہیں اس کے ساتھ نام تھے سارے، ان کو آپ نے خبردار کر دیا۔ بہت ہی غیر ذمہ دارانہ حرکت کی ہے۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ جی پتہ نہیں 3 جے آئی ٹی ہیں۔ جے آئی ٹی ایک ہوتی ہے بھائی، جوائنٹ نام، جوائنٹ انٹیروگیشن ٹیم یا انویسٹیگیشن ٹیم، جو بھی نام ہے اس کا جے آئی ٹی کا، وہ ایک ہوتا ہے نا جوائنٹ۔ 4 جو دستخط دکھا رہے ہیں وہ بھی فوٹو کاپی، اور اس میں اگر آپ دیکھیں گے سارے نام لکھے نا، ایک افسر، ایک لکھا ہے ادارے کا نام، لکھا ہے سی آئی ڈی 2015 میں ختم ہو گیا تھا اور سی ٹی ڈی بن گیا تھا۔ 2015 میں سی آئی ڈی کا نام چینج کر کے سی ٹی ڈی کر دیا، تو جو اوریجنل جے آئی ٹی ہے اس میں سی ٹی ڈی لکھا ہے۔ یہ جو اپنے پتہ نہیں کہاں سے بنا کے، ہمیں نہیں پتا، اب وہ بتایا انہوں نے کہاں سے۔ کل انہوں نے میرے خیال کسی پروگرام میں ریویل کیا ہے کہ کوئی موٹر سائیکل پہ ہے، ان کے چوکیدار کو دے کے چلا گیا۔ اب اللہ تعالیٰ ان کو کوئی عقل دے کہ اس طریقے سے ایک ذمہ دار آدمی، کوئی راہ چلتا ہوتا اس کو بھی اتنی غیر ذمہ داری اتنے امپورٹنٹ کیس پہ کوئی نہیں کرتا جتنی غیر ذمہ داری علی زیدی نے کی ہے۔ اس میں لگتا یہ ہے، مجھے لگتا یہ ہے
अगेन ये मेरा ओपिनियन है, हमने डिस्कस भी किया है कि जो मुल्जिमान हैं उनको ये फेवर देने के कोई चक्कर में है और कोई वजह नहीं समझ आती इसकी। तो ये सारी कहानी है। ओरिजिनल जेआईटी, अच्छा कल भी प्रोग्राम में कह रहे 6 लोगों के साइन, 6 नहीं 7 है भाई, 7 की होती है, उसको पता कुछ नहीं है। 6 ऊपर सिग्नेचर्स है, नीचे हेड ऑफ जेआईटी की सिग्नेचर है, जो वो दे रहा है जो जिसमें सीआईडी लिखा है, सीटीडी नहीं लिखा, जो उसको अकॉर्डिंग टू हिम गेट पे कोई देखे। मुझे कोई गेट पे कोई कागज दे के चला जाए और मैं सुबह असेंबली में उठ के और उसके ऊपर कहानी दे दूं, इससे ज्यादा गैर जिम्मेदाराना बात क्या होगी। तो बताए कि जी मुझे इस फलाने जिम्मेदार आदमी ने दिए, इस जिम्मेदार आदमी ने मुझे कोई चीज दी है तो मैं उस पर कौम को बता रहा हूं। बहुत ही गैर जिम्मेदाराना एक फेडरल मिनिस्टर, एक एमएनए, एक पॉलिटिकल आदमी, एक सेंसिबल आदमी को जेब नहीं देती ये चीज। लेकिन शाह साहब जो अली जैदी ने जो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उनका कहना था मैं वजीर आजम से मिल के आया हूँ, वजीर आजम साहब ने कहा है कि आप आगे जाएं, हम भी आपके साथ। मुझे नहीं पता, तो मुझे नहीं, देखें मैं देखें देखें प्राइम मिनिस्टर साहब ने मुझे नहीं बताया कि मैंने अली जैदी से मिला, मुझे तो कोई नहीं, उन्होंने जो टेलीविजन प्रोग्राम पे कहा है वो कहा है। प्राइम मिनिस्टर ने उनसे अगर कहा है, मुझे नहीं पता। ये तो अली जैदी, प्राइम मिनिस्टर को अगर उन्होंने ये बताया कि मुझे मोटरसाइकिल पर कोई दे गया और मैं ये दे रहा हूँ, तो मेरा ख्याल है थोड़ी सी गैर जिम्मेदारी हुई है ये पूरी। अगर वो कहें कि नहीं जी मुझे फलाने अहम शख्स ने ये दी है और बड़ी ऑथेंटिक है, फिर तो मोटरसाइकिल पे कोई दे गया। तो ये भी अगेन अली जैदी जो बात करते हैं उस पर भरोसा करना थोड़ा सा मुश्किल नजर आ रहा है। मेरा नहीं ख्याल है प्राइम मिनिस्टर साहब इतनी गैर जिम्मेदाराना बात करेंगे, लेकिन आप कुछ भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस हुकूमत से। 36 और 20 कितने हो गए? 43। भाई जीआईटी 35, जहां तक मुझे पता है 35 सफात की है। 35 है या 36 है, मेरा जहां तक याद पड़ता है 35 सफात की है। हर पेज नंबर्ड है, हर पेज पे ओरिजिनल सिग्नेचर है। तो जीआईटी तो एक ही है ना यार। अब मैं घर पे बैठ के 100 सफात की कोई कार्रवाई डाल दूं और मोटरसाइकिल पे बैठ के आपको दे जाऊं, आपको पता भी नहीं मोटरसाइकिल पे कौन है। चले मुराद अली शाह आया तो आप कहेंगे यार ये शायद जिम्मेदार आदमी गए। आपको कोई मोटरसाइकिल पे बंदा आए दे जाए और आप अगले दिन या कौमी असेंबली में खड़े होकर उसको लहराएं। और कल तो आपने खुद देख लिया, एक प्रोग्राम था उसमें जो उनकी हालत हुई है, जो दुर्गत बनी है, वो डिफेंड ही नहीं कर सक रहे थे अपने आप को। अरे भाई कौन करेगा इंक्वायरी, कितनी इंक्वायरी कराओ। नहीं मेरी बात सुनो, मेरी नो प्लीज अंडरस्टैंड। दो चीजें, सबसे पहले कि इंक्वायरी होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, इनकी मर्जी। भाई हम क्या इंक्वायरी करेंगे एक फेडरल मिनिस्टर पे, इतना गैर जिम्मेदाराना सियासी किस्म की। सो व्हाट यू नो, ही इज फ्रॉम कराची, फाइन, डू यू वांट मी टू? नो एक सेकंड, नो वेट लिसन, वो जो भी प्रोसीजर होगा वो फॉलो होगा। अगर कोई समझते हैं कि इसने हर्ट किया है केस को, ये अगर सब्सटैंशिएट हो जाए कि इसने इस केस को हर्ट किया, तो वो फिर कानून अपनी कार्रवाई करेगा। एज मुराद अली है, चीफ मिनिस्टर नहीं करेगा, कानून अपनी कार्रवाई करेगा। सेकेंडली, मैंने आपको फिर से बताया कि ये जीआईटीज वेरियस फॉर्म्स में अलग अलग किस्म की चल रही थी और आप लोग बिकॉज उस पर कोई मोहर नहीं थी कि जी ऑफिशियल कौन सी है, आप सब कंफ्यूज थे अल्टीमेटली। और हमें कोर्ट का भी ऑर्डर था। अच्छा, कोर्ट ने देखिए, हम कोर्ट के उस ऑर्डर के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट गए थे, हमारा ये मकसद था, हमारा ये ख्याल था नहीं, लेकिन कोर्ट का भी ऑर्डर था और फिर ये एक माहौल ऐसा बनाया गया और अब वो जवाब दें। अब वो हर चीज पे मतलब पहले तो ये पहले बता देना यार, मोटरसाइकिल पे कोई दे गया था तो कोई, मैं आपको मेरे अपना ख्याल बता रहा हूँ, मैं अपना ख्याल बता रहा हूँ और कानून अपनी कार्रवाई करेगा अगर ऐसी कोई बात होगी तो। मैं तो अपना ख्याल देखें, मैं अगर ये पहले बता देता ना कि मोटरसाइकिल पे कोई दे गया है तो शायद आप भी कोई नहीं छापता इस चीज को। मैं आपसे सीधी बात बता रहा हूँ, ये तो उसने ऐसा माहौल क्रिएट किया। नेशनल असेंबली एक कौमी असेंबली सबसे बड़ा फोरम सॉर्ट ऑफ है, मोतबर लोग बैठते हैं, कहते हैं मैं 70,000 वोट लेके आया हूँ, यूसी इलेक्शन हारा हूँ, ये भी बता दे। लेकिन वो 70,000 वोट लेके आने वाला उधर ये एक गलत किस्म की
मोटरसाइकिल पे आई हुई रिपोर्ट देता है। अगर ये पहले बता देते ना तो शायद हम रिलीज नहीं करते, फिर हम सिर्फ हंसते इस बात पे। पीपल्स पार्टी को यार मुझे तो पता नहीं ये मोटरसाइकिल कौन सी थी। पीपल्स पार्टी को सर कितना नुकसान हो रहा है इस रिपोर्ट के अंदर, क्योंकि मरकजी अहदेदारों का नाम आ रहा है, लीडर्स का नाम आ रहा कहाँ आ है, रहा है? साथ में कहा जा रहा है कि पीपल्स पार्टी को नुकसान होगा या हुकूमत खत्म नहीं मेरी हो बात सकती सुने, है। वो जीआईटी सामने, Implementation कैसे होगा? जीआईटी आपके सामने, जीआईटी के सारे केसेस कोर्ट में है। दिस इज एन जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम, जो उन्होंने एक रिपोर्ट है, कोर्ट में केसेस हैं। कल भी मेरा ख्याल है उजैर बलोच कल या परसों एक कोर्ट में एक केस में हाजिर हुआ, तो उस पर फर्द जुर्म आयद की गई है। वो लॉ विल टेक्स इट कोर्ट। ये जो मलाइन करने की कोशिश की गई थी पीपल्स पार्टी को, वीडियोस दिखाते हैं, तस्वीरें दिखाते हैं, कई तस्वीरें इनके साथ हैं, कई बयानात उजैर बलोच के साथियों के कि हम पीटीआई ज्वाइन कर रहे हैं, उजैर बलोच के अपने देखें। तो ये चीज़ें कोई एविडेंस है, कोई चीज़ नहीं है, सियासी बातें और मीडिया के दिखाने के लिए तो सही है, लेकिन कोई ऐसी चीज़ नहीं है। माइनस पीपल्स पार्टी करने की कोशिश तो नहीं है आपके ख्याल में? अरे भाई ये कोशिश तो इमरान खान ने खुद, मैंने अभी रिसेंट सुना है एक इंटरव्यू, कहा है कि पीपल्स पार्टी नजरियाती पार्टी है। जियाउल हक ने इसको ख़त्म करने की कोशिश की, नहीं हुई। मुशर्रफ ने ख़त्म करने की कोशिश की, नहीं हुई। तो ये लोग क्या बेचते हैं। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू। उनका कहना था कि नैब को जवाब जमा करवा दिया, इस पर कुछ वजाहत मांगी गई, जवाब दे दिया है। उज़ैर बलोच को रेंजर्स ने गिरफ्तार किया, 90 दिन की हिरासत का कानून था। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि अली ज़ैदी की बात ना करें, इसको लोग गेट पर चीज़ें दे जाते हैं। बुलेटिन में आगे बढ़ते हैं। आपको बताएं कि कोरोना वायरस की रोकथाम, लाहौर के मजीद 7 नए इलाकों में लॉकडाउन का फैसला। इन इलाकों में कोरोना मरीजों की तादाद रिपोर्ट हो रही है। इलाकों में टाउनशिप A2 ब्लॉक, DHA, EME सोसाइटी, वापटा टाउन, जौहर टाउन, C ब्लॉक, चौरंगी, अमरसद्दू, मेन बाजार और मुल्हिका आबादी पंजाब गवर्नमेंट स्कीम और ग्रीन सिटी भी शामिल है। अहम खबर है, आपको बता रहे हैं, कोरोना वायरस की रोकथाम, लाहौर के मजीद 7 नए इलाकों में लॉकडाउन का फैसला। इन इलाकों में कोरोना मरीजों की तादाद रिपोर्ट हो रही है। इलाकों में टाउनशिप A2 ब्लॉक, DHA, EME सोसाइटी, वापटा टाउन, जौहर टाउन, C ब्लॉक, चुंगी, अमरसद्दू, मेन बाजार और मुल्हिका आबादी पंजाब गवर्नमेंट स्कीम और ग्रीन सिटी शामिल है। कोरोना वायरस की रोकथाम, लाहौर के मजीद 7 नए इलाकों में लॉकडाउन का फैसला। इन इलाकों में कोरोना मरीजों की तादाद रिपोर्ट हो रही है। मजीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे अली तारिक से। जी अली तारिक। जी, इस वक्त हम लाहौर के इलाके अकबर चौक में मौजूद हैं। ज़िली इंतज़ामिया ने बड़ा फैसला कर लिया है। लाहौर के 7 नए इलाकों में लॉकडाउन आज रात 12 बजे हो जाएगा। इन इलाकों में ग्रीन टाउन, वापडा टाउन, चुंगी, अमरसद्दू और इसके अलावा जो मुल्हिका आबादी के इनके साथ इलाके हैं वो उनमें लॉकडाउन कर दिया जाएगा। दानिश अफजाल DC साहब जो हैं उनसे हमारी बात हुई है। उनका ये कहना है कि इन इलाकों में कोरोना के जो केसेस हैं वो ज़्यादा बढ़ रहे हैं, इसलिए 1 हफ्ते के लिए लॉकडाउन इन इलाकों में किया जाएगा। इसके साथ मैं आपको ये भी बताऊं कि सूबाई वज़ीर सेहत यास्मीन राशिद से भी हमारी बात हुई है। उनका भी यही कहना है कि अवाम जो है SOPs पे अमल करे और जो है अवाम SOPs पे यकीनी अमल बनाए ताकि कोरोना केसेस जो हैं कम हो जाएं। जी बहुत शुक्रिया अली तारिक, आप हमें अपडेट कर रहे थे पाकिस्तान में कोरोना की सूरत हाल के बारे में। आपको बताएं कि पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 83 मरीज इंतकाल कर गए। अमवात 4922, मजीद 2980 अफराद में वायरस की तशखीस की गई है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में कोरोना के 2980 नए केसेज रिपोर्ट हुए और 83 अफराद जान की बाजी हार गए। पंजाब में 1929 अफराद कोरोना वायरस से जाँ बहक हो चुके हैं, जबकि सिंध 1614, खैबर पख्तूनख्वा 1045, बलोचिस्तान 124, इस्लामाबाद 140, आज़ाद कश्मीर 40 और गिलगित बल्तिस्तान में 30 कोरोना मरीज जाँ बहक हुए हैं। सिंध में कोरोना मुतासरीन की तादाद 97,626 हो गई, जबकि पंजाब 83,599, खैबर पख्तूनख्वा 28,681, बलोचिस्तान 10,919, इस्लामाबाद 13,650, गिलगित 1,595 और आज़ाद कश्मीर 1,490 अफराद मुतासिर हैं। पाकिस्तान में कोरोना से सेहतियाब अफराद की जो तादाद है वो
وہ کیسز جو ہیں وہ تاحال 1,40,965 کورونا متاثرین صحتیاب ہو چکے ہیں۔ پاکستان میں اس وقت کورونا کے ایکٹیو کیسز کی جو تعداد ہے وہ 91,602 ہے۔ ملک میں کورونا ٹیسٹنگ صلاحیت یومیہ 60,000 سے زائد ہو گئی ہے اور 132 ٹیسٹنگ لیبارٹریز کام کر رہی ہیں۔ کورونا کے مریضوں کے لیے 1,525 وینٹیلیٹرز مختص ہیں۔ اور اب دنیا بھر سے کرونا کی صورتحال کے بارے میں آپ کو بتائیں کہ دنیا بھر میں کرونا کے 1,17,00,000 مریض، ہلاکتوں کی تعداد 5,40,000 سے بڑھ گئی ہے۔ عالمی وبا کورونا وائرس کے سبب دنیا میں 5,40,622 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں اور 1,19,50,000 سے زائد متاثر ہیں، جبکہ 68,26,000 افراد اس مرض سے شفایاب بھی ہو چکے ہیں۔ امریکہ میں کورونا مریضوں کی تعداد 30,76,000 سے زائد ہو چکی ہے اور ایک دن میں 770 افراد ہلاک ہونے سے مجموعی تعداد 1,33,000 سے بڑھ گئی۔ برازیل میں 16,43,000 سے زائد افراد کورونا سے متاثر ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 537 افراد جاں بحق ہوئے اور مجموعی تعداد 66,000 سے زائد ہے۔ بھارت میں کورونا مریضوں کی تعداد 7,43,481 ہے اور وہاں 24 گھنٹوں کے دوران 479 افراد جان کی بھی بازی ہار چکے ہیں۔ بھارت میں کورونا وائرس کے باعث ہلاک ہونے والوں کی مجموعی تعداد 20,653 ہو گئی۔ روس میں کورونا مریضوں کی تعداد 6,94,000 سے زائد ہے۔ روس میں کورونا سے مزید 198 افراد ہلاک ہونے سے مجموعی تعداد 10,494 تک پہنچ گئی ہے۔ پیرو میں کورونا سے ہلاکتوں کی تعداد 10,952 ہو گئی، جبکہ مجموعی کیسز کی تعداد 3,09,000 سے زائد ہے۔ اسپین میں کورونا سے ہلاکتوں کی تعداد 28,300 سے تجاوز کر گئی ہے، جبکہ مجموعی کیسز کی تعداد 2,99,000 سے بڑھ گئی۔ کورونا وائرس سے چلی میں 3,01,019 افراد متاثر ہیں اور 6,434 جاں بحق بھی ہو چکے ہیں۔ برطانیہ میں کورونا سے اموات کی تعداد 44,300 سے بڑھ چکی ہے، جبکہ 2,86,000 سے زائد افراد کورونا وائرس سے متاثر ہیں۔ میکسیکو میں 2,68,000 سے زائد افراد میں کورونا وائرس کی تشخیص بھی ہو چکی ہے اور 32,014 افراد جان کی بازی بھی ہار چکے ہیں۔ ایران میں 2,45,000 سے زائد افراد کورونا وائرس سے متاثر ہیں اور 11,931 جاں بحق ہو چکے ہیں۔ اٹلی میں کورونا سے ہلاکتوں کی تعداد 34,800 سے تجاوز کر گئی ہے، جبکہ 2,41,956 افراد متاثر ہو چکے ہیں۔ شہر قائد سے خبر شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ کراچی کے مختلف علاقوں میں بارش، لیاقت آباد، کورنگی، قیوم آباد میں بارش کے باعث بجلی کی فراہمی معطل ہو گئی۔ گرمی کے باعث شہریوں کا برا حال، بجلی کی بحالی کا کام جاری ہے، یہ کہنا ہے کہ ESC ترجمان کا۔ اہم خبر ہے، آپ کو بتا رہے ہیں کراچی کے مختلف علاقوں میں بارش، لیاقت آباد، کورنگی، قیوم آباد میں بارش کے باعث بجلی کی فراہمی معطل ہو گئی ہے۔ گرمی کے باعث شہریوں کا برا حال ہے، بجلی کی بحالی کا کام ابھی جاری ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کراچی سے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں بارش، لیاقت آباد، کورنگی، قیوم آباد میں بارش کے باعث بجلی کی فراہمی معطل ہو گئی ہے۔ گرمی کے باعث شہریوں کا برا حال ہے، بجلی کی بحالی کا کام جاری ہے، یہ کہنا ہے کہ SEC ترجمان کا۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل اور DG ساؤتھ ایشیا کی پریس کانفرنس، آئیے آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں۔ Accepted by India on 2nd of September 2020 after a delay of 1 month when an officer of the High Commission met with Commander Yadav. Pakistan granted the stay of execution of Raw Agent Commander Yadav pending effective review and reconsideration of his sentence and conviction. And finally, to provide for review and reconsideration, Pakistan has conducted an exhaustive review of its existing laws to assess the most appropriate manner by which to provide effective review and reconsideration in the context of Article 36 of the Vienna Convention. Although the laws of Pakistan provide for the right to review, to ensure that full weight is accorded in the letter and spirit of the judgment of the court, on 20th May, Pakistan enacted an ordinance called the International Court of Justice
Review and Reconsideration Ordinance 2020. Under the ordinance, a petition for review and reconsideration can be made to Islamabad High Court through an application within 60 days from the date of promulgation of the ordinance, that is 20th of May 2020. As per section 20 of the ordinance, a petition for review and reconsideration can be filed by Commander Yadav himself, legally authorized representative, or a consular officer of the Indian High Commission. On 17 June 2020, Commander Yadav was invited to file a petition for review and reconsideration of his sentence and conviction. Pakistan also offered to assist in arranging legal representation for Royal Agent Commander Yadav. Exercising his legal right, Commander Yadav refused to file a petition for the review and reconsideration of his sentence and conviction. He instead preferred to follow up on his pending mercy petition. Pakistan has repeatedly written to the Indian High Commission inviting it to file a petition at the Islamabad High Court and initiate the process for review and reconsideration of the sentence and conviction of Commander Yadav before the deadline. I wish to reiterate here that, being a responsible sovereign state, Pakistan is fully cognizant of its international obligations. Pakistan remains committed to implementing the judgment of the ICJ in letter and spirit. It is hoped that instead of using its usual dilatory tactics and playing politics over the issue, India will follow the due legal course and cooperate with the courts in Pakistan to give effect to the judgment of the ICJ. I thank you for your patient hearing and am open to any questions that you may have. We'll take a few questions, and I will request you to please keep them short and the specific issue. Adil Raj. Sir, Adil Raj from PNU. Will there be a second consular access to Indians serving Royal Agent Commander Kulbhushan Jadhav? Ji, Ahmed, would you like to take the question? Pakistan has already offered second consular access to India, and you may recall that earlier also on humanitarian ground, Pakistan did arrange a meeting of Commander Yadav with his wife and mother, and now again we have also offered a meeting of Commander Yadav with his wife and father as well. So yes, Pakistan has offered second consular access to Commander Yadav. ایڈیشنل اٹارنی جنرل احمد عرفان اور ڈی جی جنوبی ایشیا زاہد حفیظ کی مشترکہ. آپ کو بتا رہے ہیں ایڈیشنل اٹارنی جنرل احمد عرفان اور ڈی جی جنوبی ایشیا کی مشترکہ نیوز کانفرنس. ان کا کہنا تھا کہ کلبھوشن معاملے پر بھارت نے آئی سی جے سے رابطہ کیا. آئی سی جے کے فیصلے کے بعد را ایجنٹ کو قونصلر رسائی بھی دی گئی. بلیٹن میں آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ قومی اسمبلی کا اجلاس آج ہوگا. صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے اجلاس آئین کے آرٹیکل 54 کے شق 1 کے تحت طلب کیا. صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے آج سپہر 4 بجے قومی اسمبلی کا اجلاس کیا ہے. ایوان میں اہم قومی و بین الاقوامی معاملات زیر بحث آئیں گے. صدر مملکت کی جانب سے اجلاس آئین کے آرٹیکل 54 کی شق 1 کے تحت طلب کیا گیا ہے. اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر نے بھی پارلیمانی جماعتوں کے رہنماؤں کا اجلاس طلب کر لیا ہے. طلب کیے گئے اجلاس کی صدارت اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر کریں گے. اجلاس آج دن 3:30 بجے پارلیمنٹ ہاؤس میں منعقد ہوگا.
कोरोना वबा के फैलाव के दौरान बंद किए गए तलीमी इदारों को खोलने या बंद रखने से मुतालिक फैसला आज बैनुल-सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस में किया जाएगा। तफसीलात के मुताबिक शफ़क़त महमूद ऑनलाइन इजलास की सदारत करेंगे। इजलास में सूबों की जानिब से तैयार करदा तजावीज़ और SOPs का जायज़ा लिया जाएगा। पंजाब में तालीम के दोनों शोबे तलीमी इदारे फौरी खोलने के हामी नहीं। वज़ीर स्कूल एजुकेशन मुराद राज कह चुके हैं कि हालात बेहतर हों तो 15 अगस्त के बाद स्कूल मरहलावार खोले जाएँ, जबकि वज़ीर हायर एजुकेशन ने अगस्त के पहले हफ्ते कॉलेज को मरहलावार खोलने की तजवीज़ भी दी है। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। की बेबसी और ताकतवर की इजारादारी, खौफ से खामोशी तक, आखिर क्यों पुलिस अवाम में एहसास तहफ़्फ़ुज़ पैदा न कर सकी? मुआशरे में मौजूद लाकानूनियत और हुकूमत की रीढ़ को रखूंगा आपके सामने। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। कौमी तरजीहात में तालीम कहाँ है? सेहत के साथ क्या तमाशा हो रहा है?